मार्का हक में मिलने वाला सबक मोदी कभी नहीं भूलेगा। भारत के खिलाफ फतह दुश्मन कभी फरामोश नहीं कर सकेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यूनिवर्सिटी ऑफ हरीपुर में प्राइम मिनिस्टर लैपटॉप स्कीम की तकरीब से खिताब। कहा कि ये 6 से 10 मई तक अफवाज पाकिस्तान का मौका था। अफवाज पाकिस्तान की बहादुरी और फतह को हमेशा याद रखा जाएगा। तारीख में लिखा जाएगा कि मार्का हक कैसे लड़ा और जीता गया। भारत ये शिकस्त कभी फरामोश नहीं कर सकेगा। आलमी सतह पर पाकिस्तान की इज्जत और तकरीम में इजाफा हुआ। कौम की दुआओं की बदौलत पाकिस्तान को फतह नसीब हुई। वज़ीर आज़म ने मजीद कहा कि तरक्की का सफर जादू टूने से नहीं होगा। जो हो गया सो हो गया। हमें अब चैलेंज तस्लीम करने की जरूरत है। मईशत मंजदार से निकल आई, अब ग्रोथ की तरफ जाना है। पाकिस्तान की तरक्की इत्तेहाद से ही मुमकिन है। चारों सूबे तरक्की करेंगे तो मुल्क तरक्की करेगा। माजी के फैसलों से सीख कर मुस्तकबिल की तैयारी करनी है। वज़ीर आज़म ने हरीपुर में दानिश स्कूल की मंजूरी दे दी। AI की तालीम के लिए तलबा को बैरून मुल्क भिजवाने का ऐलान। तकरीब में होनहार तलबा में लैपटॉप भी तकसीम किए गए। पंजाब में एक बार फिर रास्ते धुंध में धुंधला गए। हद निगाह इंतहाई कम होने पर मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात से बंद। तर्जमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक मोटरवे M4 खानेवाल से मुल्तान तक धुंध की वजह से बंद है। M5 मुल्तान से ज़ाहिर पीर तक भी धुंध की वजह से सफ़र ममनू है। मोटरवेज की बंदिश का मकसद आवाम की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ है। शहरी गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब करें। जेल में बंद पार्टी रहनुमा मुजाहमत की सियासत से थक गए। शाम मुल्क कुरैशी, एजाज चौधरी और यास्मीन राशिद मुफाहमत चाहते हैं। साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की 92 न्यूज़ के प्रोग्राम हो क्या रहा है में गुफ्तगू। कहा कि कोट लखपत वाले कैदी बानी PTI को जाकर वो बताएंगे जो हकीकत और सच है। PTI की मौजूदा लीडरशिप बानी PTI को वो बताती है जो वो सुनना चाहते हैं। मुजाहमत का नतीजा अब तक सिफर ही रहा है। PTI की मौजूदा क़यादत सियासी नाबालिग है। फैज़ हमीद फैसले के बाद बानी PTI और जमात की मुश्किलात बढ़ती नजर आ रही हैं। 40 ओवरसीज पाकिस्तानियों ने कहा है कि पाकिस्तानी माहौल साजगार हो जाए तो $1 अरब की सरमायाकारी करेंगे। फवाद चौधरी और इमरान इस्माइल का PTI से कोई ताल्लुक नहीं। वज़ीर आला सोहेल आफरीदी आज मुलाकात के लिए अडियाला जेल नहीं जा रहे। मुशीर इत्तलात KP शफी जान का कहना है कि बानी PTI के बेटों ने जनवरी में पाकिस्तान आने का इंदिया दिया है। KP में कौन से ऐसे हालात हैं जो गवर्नर राज लगाया जाए? वज़ीर आला ने कौन सा गैर आईनी काम किया है? उनको गवर्नर राज लगाने का शौक है तो पूरा कर लें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी का लेडी रीडिंग अस्पताल का दौरा। नाक़िस कारकर्दगी पर अस्पताल डायरेक्टर को फौरी तौर पर ओहदे से हटा दिया गया। वज़ीर आला KP का ज़िला चारसद्दा के सिटीज़न फैसिलिटेशन सेंटर का भी दौरा। ज़मीनों की मुंतकली और फ़र्द के इजरा में ताख़ीर पर इजहार बरहमी। कहा कि आवाम को दफातर के चक्कर लगाने पर मजबूर न किया जाए। सोहेल आफरीदी का जमून कोर गर्ल्स कैंपस और विमेन क्राइसिस सेंटर का भी दौरा। बच्चियों के मसाइल फौरी हल करने के अहकाम जारी। शुरू में मुब्तला बच्चियों के लिए डॉक्टर्स को तलब करके तिब्बी मुआयना कराया गया। सोहेल आफरीदी ने कहा कि यतीम और बेसहारा बच्चियों की फलाह बहबूद सूबाई हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। खैबर पख्तूनख्वा में सिविल जज के लिए 2 साला वकालत की शर्त खत्म कर दी गई। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा में जुडिशल सर्विस रूल 2001 में अहम तरमीम मंजूर। जुडिशल अफसरान की तरक्की अब सीनियरिटी नहीं मेरिट पर होगी। सीनियरिटी कम फिटनेस की जगह सिलेक्शन ऑन मेरिट नाफिज। जुडिशल अफसरान की तरक्की के लिए DPC की सिफारिश लाजमी करार। सिविल जज की तरक्की का कोटा 2/3 मेरिट पर मुकर्रर कर दिया गया। BPS 19 से 21 तक तरक्की के लिए सर्विस और तरबियत लाजमी। हाई कोर्ट की मुकर्ररा ट्रेनिंग और इम्तिहान पास करना शर्त करार। महकमा कानून पार्लिमानी अमूर व इंसानी हुकूक ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। UAE के वज़ीर शेख नहयान बिन मुबारक अल नहयान की ज़िला खैरपुर आमद। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने शेख नहयान बिन मुबारक अल नहयान का पुरतपाक इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं ने मुत्तहदा अरब अमारात के कौमी दिन की मुनासिबत से मिलकर केक काटा। मोहसिन नकवी की शेख नहयान बिन मुबारक अल नहयान से मुलाकात भी हुई। दो तरफा ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने और मुश्तरका इक़दामात पर तफ़सीली तबादला ख़याल किया गया।
جدید ہتھیاروں سے لیس پاک بحریہ کی آبدوز غازی کو چین میں لانچ کر دیا گیا۔ ISPR کے مطابق غازی کی لانچنگ کے ساتھ پاکستان کی 4 ذیلی آبدوزیں سمندری آزمائش کے آخری مراحل میں ہیں۔ باقی 4 آبدوزیں کراچی شپ یارڈ میں بنائی جائیں گی۔ ہنگور کلاس کی ذیلی آبدوزیں جدید ہتھیاروں اور سینسر سے لیس ہیں۔ ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے تحت پاکستان میں جدید جنگی آلات کی تیاری بھی جاری ہے۔ امریکی سینٹ نے اگلے مالی سال کے لیے $901 ارب دفاعی اخراجات کا بل منظور کر لیا۔ بل دستخط کے لیے صدر ٹرمپ کو بھیج دیا گیا۔ سینٹ میں بل کی حمایت میں 77 اور مخالفت میں 20 ووٹ پڑے۔ بل کے تحت امریکی فوجیوں کی تنخواہوں میں 4% اضافہ کیا گیا ہے۔ جنگ بندی کے باوجود غزہ میں اسرائیلی بربریت جاری۔ صہیونی فوج کے حملے میں مزید ایک فلسطینی شہید 10 زخمی۔ 10 اکتوبر کو جنگ بندی کے نفاذ سے اب تک شہداء کی تعداد 394 تک پہنچ گئی۔ اسرائیلی مظالم کا شکار فلسطینی بے رحم موسم کی زد میں آ گئے۔ غزہ میں شدید بارشوں اور ہواؤں سے کئی خیمے اڑ گئے۔ ادھر غزہ میڈیا آفس کے مطابق اسرائیل نے غزہ کے 12 شہریوں کو جیل سے رہا کر دیا۔ دوسری طرف شمالی اسرائیل میں ایک فوجی نے خودکشی کر دی۔ غزہ جنگ کے بعد سے اب تک 61 اسرائیلی فوجی خودکشی کر چکے ہیں۔ اسرائیل کی مسلسل خلاف ورزیوں سے غزہ جنگ بندی معاہدے کو خطرات۔ قطر کے وزیر اعظم کی واشنگٹن میں امریکی وزیر خارجہ سے ملاقات۔ محمد بن عبد الرحمن الثانی اور مارکو روبیو نے غزہ کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ دونوں رہنماؤں کا اسرائیل اور حماس کو دوسرے مرحلے کی طرف لانے پر زور۔ امریکہ اور وینزویلا کے درمیان کشیدگی میں اضافہ۔ امریکہ نے کیریبین میں مزید ہتھیار اور فوجی تعینات کر دیے۔ خبر ایجنسی کے مطابق امریکہ نے جدید جنگی طیارے اور ہیلی کاپٹرز پورٹو ریکو میں تعینات کیے ہیں۔ جنگی طیاروں کو ایندھن فراہم کرنے کے لیے ٹینکر طیارے بھی ڈومینیکن ریپبلک بھیج دیے گئے۔ یونان، اسرائیل اور قبرص نے ترکی کے خلاف مشترکہ فورسز کا منصوبہ بنا لیا۔ تینوں ممالک کا مشرقی بحیرہ روم میں مشترکہ بریگیڈ فورس کی تشکیل پر غور۔ اسرائیلی فضائیہ کے سربراہ کی یونان اور قبرص کے فوجی کمانڈر سے ملاقات۔ ترکی کا خطے میں اثر و رسوخ روکنے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ یورپی پارلیمنٹ نے روسی گیس کی درآمدات پر پابندی کی منظوری دے دی۔ رکن ممالک 2027 تک روسی گیس کی درآمدات کو مرحلہ وار ختم کریں گے۔ ادھر ہنگری نے پابندی کو اپنی توانائی مفادات کے خلاف قرار دے دیا۔ برطانیہ میں سپر فلو کا زور تشویشناک حد تک بڑھنے لگا۔ مریضوں کی تعداد میں ایک ہفتے کے دوران 55% اضافہ ریکارڈ۔ روزانہ 2600 کے قریب مریض اسپتال آنے لگے۔ ڈاکٹرز نے مطالبات تسلیم ہونے تک تنخواہ کا تنازع حل کرنے کی پیشکش مسترد کر دی۔ سعودی عرب میں تبوک ریجن کے پہاڑوں پر برف باری۔ پہاڑی علاقوں نے برف کی سفید اور نرم گالوں کی چادر اوڑھ لی۔ شدید برف باری سے تبوک کا منظر دلکش ہو گیا۔ برف باری نے صحرائی علاقوں کو بھی ڈھانپ لیا۔ حائل، الجوف، القصیم اور ریاض میں سردی بڑھ گئی۔ سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ پاکستانی کوہ پیما سمینہ بیگ نے قطب جنوبی پر پاکستانی پرچم لہرا دیا۔ سمینہ بیگ اسکیئنگ کے ذریعے قطب جنوبی تک پہنچنے والی پہلی پاکستانی خاتون بن گئی۔ انہوں نے انٹارکٹیکا کے انتہائی دشوار گزار راستوں پر 111 کلومیٹر کا سفر طے کیا۔